अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल्ला अज़्ज़ाम फैकल्टी ऑफ लॉ से इस बार प्रेसिडेंटशिप के लिए यूनियन इलेक्शंस में आ रहा हूँ। मैं आप लोगों के पास वोट मांगने नहीं आया, मैं आप लोगों को इस बात पर ललकारने आया हूँ कि पिछले 4 साल की यूनियन में जिन बदनामियों का हमने खामियाजा भुगता है उसकी वजूहात पे गौर कीजिए। क्या क्या नहीं हुआ पिछले 4 साल में। इलाकाइयत के नाम पर भाई को भाई से लड़ाया गया, कट्टे और तमंचों की सियासत हुई। हमने और आपने अपनी आंखों से इस इदारे का गला घुटते देखा है, इस तहजीब को मिटते देखा है, इसकी कुर्बानियों को फरामोश होते देखा है, इससे जुड़ी हुई उम्मीदों को मिटते देखा है। मेरे अजीज़ भाइयों, इसकी बड़ी वजह और इसकी वाकई सबसे बड़ी वजह यह है कि हम और आप जनरल स्टूडेंट सियासत में हिस्सा नहीं लेना चाहते। हम इस बात में मुतमईन रहते हैं, इस बात पे सेटिस्फाइड रहते हैं कि हमने क्लास की, हम सेमिनार्स में गए, हमने लाइब्रेरी अटेंड की और हम मुतमईन हो गए। लेकिन सियासत फिर वो लोग करते हैं जो इलाकाइयत के नाम पर हमें बांटना चाहते हैं। ऐसे लोग सिर्फ 5% होते हैं, लेकिन चूंकि वो मुतहर्रिक होते हैं, वो एक्टिव होते हैं, इसलिए वो दिखते हैं, वो हरकत में होते हैं इसलिए वो दिखते हैं। फिर हमारी बदनामी होती है, फिर इस इदारे का मेयार गिरता है, फिर इसकी तहजीब के गले घुटते हैं और हम खामोशी से गिले करते हैं और शिकवे करते हैं कि काश कि इस इदारे का सूरत हाल बदल जाता, यहाँ कुछ तब्दीली आती। लेकिन ऐसा नहीं होता है। इसकी वजह यह है कि हम और आप बाहर नहीं आते, हम और आप सियासत की बागडोर नहीं संभालते। आपको पता है कि हमारी तकदीरों का फैसला कोई नॉन स्टूडेंट चुंगी के ढाबों पे बैठकर करता है। हमारी तकदीरों का फैसला कुछ सो कॉल्ड मठाधीश, कुछ सो कॉल्ड सीनियर्स करते हैं। क्या हम नादान हैं? क्या हम नादान हैं? क्या हमें पता नहीं है कि क्या सही और क्या गलत है? क्या हम फैसले नहीं ले सकते? क्या एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में पढ़ने वाला तालिब इल्म फैसला नहीं ले सकता कि उसे किसका साथ देना चाहिए और किसका साथ नहीं देना चाहिए? आपने देखा होगा कैसे कैसे कट्टे और तमंचे निकले हैं। खुद हादी हसन हॉल इस बात का सबसे बड़ा गवाह है। हादी हसन ने वो इलाकाइयत के जलवे देखे हैं। आज से 2 साल पहले यहाँ पर इसी हॉल में शायद इलाकाइयत की सबसे घिनौनी लड़ाई हुई थी, गोलियां चली थी। बताइए, क्या ये हमें और आपको ज़ेब देता है? क्या हम और आप ये बर्दाश्त करेंगे? मेडिकल के स्टूडेंट्स हैं, पढ़ने लिखने वाले लोग हैं और अपनी आंखों से यहाँ पर हमने देखा है कि कैसे इलाकाइयत की घिनौनी लड़ाई हुई। इसकी वजह क्या है? हम दुखड़ा तो रोते हैं, इदारे का मेयार दिन ब दिन गिरता जाता है, लेकिन हम फैसला नहीं ले पाते। आखिर वो कौन सी बात है? आखिर वो पैर में हमारे और हमारे दिल में, हमारे जज्बात में कौन सी बेड़ियां लगी है कि हम निकल कर बाहर नहीं आते? आखिर वो क्यों कामयाब होते हैं और हम क्यों खामोश रहते हैं? इतना ललकारने के बावजूद, इतनी आवाज देने के बावजूद जनरल स्टूडेंट्स बाहर क्यों नहीं आते? यूनियन का प्लेटफॉर्म क्या उनका नाम नहीं जुड़ा होता है? एक स्टूडेंट यूनियन बनती है, उससे एक एक स्टूडेंट का नाम जुड़ा होता है, उसकी इज्जत जुड़ी होती है। यूनियन के अखराजात आपके और हमारे डेफिसिट से निकलते हैं, फिर भी हम हसास नहीं हैं, फिर भी हम सेंसिटिव नहीं होते हैं। आखिर कौन सी बेड़ियां लगी है? पिछले 4 साल से हमने पुकारा है। आज से 2 साल पहले हमने इलाकाइयत का पुतला जलाया, हमने आपको आवाज दी कि मेहरबानी करके इन बेड़ियों को तोड़ दीजिए, लेकिन न जाने वो कौन सी बात है। क्या मैं ये कहूं और ये आप बर्दाश्त करेंगे कि हमारे आंखों के पानी सूख गए हैं? या मैं ये कहूं और आप बर्दाश्त करेंगे कि हमारे रगों से खून चले गए हैं, हमारे रगों में पानी दौड़ने लगा है, या हमारे रगों में हरारत नहीं रही है? फला भाई और फला भाई कहते हैं और वो होता है। इदारे का सौदा होता है, हमारे ज़मीर का सौदा होता है। जो नहीं चाहते थे वो हुआ। पिछले 20 दिन से बिलखुसूस आवाज़ लगाई कि मेहरबानी करके मेरे भाइयों, इलाकाइयत से, कट्टे और तमंचों की सियासत से उठ करके इस बार सियासत करिएगा। कल के अखबार में आया भ्रष्टाचार के विरुद्ध बिहार पश्चिमी यूपी का पैक्ट। एमयू की खबर आई है, पहले ही से टूटा और बिखरा हुआ एमयू जो ऐसे ही अपने ताजियाने पीट रहा है। दुनिया के सामने ये मंजर पेश किया, दुनिया को ये दिखाया कि हम इलाकाइयत के नाम पे सियासत करते हैं। 2 पोस्ट पर पैक्ट हो गया है। मेरे भाइयों जो यूपी वेस्ट से ताल्लुक रखते हैं, क्या आपसे पूछा गया था कि आपकी राय ली गई थी? मेरे भाइयों जो बिहार से ताल्लुक रखते हैं, क्या आपसे पूछा गया था? आपसे राय ली गई थी? आपका मशवरा लिया गया था? नहीं लिया गया। लेकिन आपके हुकूक का सौदा हो गया, आपके वोटों का सौदा हो गया रातों रात। 2-4 लोग बैठे, उन्होंने अखबार में ये दे दिया, इदारा तो बदनाम हुआ ही, हमें बेवकूफ़ बनाया गया कि लो भाई ये पैक्ट हो गया है, भ्रष्टाचार के नाम पे हुआ है,
नीचे लिखा गया है कि इस बार यूनियन इलेक्शंस होने वाले हैं, वाइस प्रेसिडेंट और प्रेसिडेंट की सीट पे पैक्ट हुआ है। पैक्ट क्या होता है? यहाँ इदारा लुट रहा है, इदारे का मेयार गिर गया है, आपका इंजीनियरिंग कॉलेज 100 से बाहर है, आपका मेडिकल कॉलेज जो टॉप 5 में होता था अब 10 के बाहर है। क्यों है? हम इस पर गौर करते हैं, हम इसके गिले और शिकवे करते हैं, फिर हम एडमिनिस्ट्रेशन को गाली देते हैं। एडमिनिस्ट्रेशन तो एक ऐसा इदारा है जिस पर से कलम उठा देना चाहिए। वो एक ऐसा इदारा है जिस पर जितनी ज़रबें लगाई जाए उसकी फरेबकारी, उसकी धोखेबाजी और निखर के आती है। आप उससे जितनी डिमांड करें उस पर जू तक नहीं रोकती। आपको पता है, हमारा ही एक जूनियर मेरा दोस्त आपके इस JNMCH में दुनिया से चला गया, अल्लाह उसकी मग़फ़िरत फरमाए। उसे डेंगू हुआ था। हम गुजारिश किए कि उसे दिल्ली ले जाने के लिए एम्बुलेंस फराहम किया जाए। यहाँ प्रॉपर एम्बुलेंस नहीं था जो उसे ले जा सके। हमारे प्रॉक्टर साहब ने 4 स्कॉर्पियो खरीद ली। उन स्कॉर्पियो पे घूमने के लिए, ऐश करने के लिए तो है पैसा, लेकिन इस हॉस्पिटल को एम्बुलेंस देने के लिए उनके पास पैसा नहीं था। कहने का मतलब यह है कि एडमिनिस्ट्रेशन से तवक्कुआत लगाने का कोई फायदा नहीं है। एक स्ट्रांग प्लेटफॉर्म होता तो हम आवाज़ ज़रूर उठा पाते। मेरे भाइयों, पिछले 4 साल में हमने बहुत सारे काम करने की कोशिश की। छोटे ही पैमाने पे हमने एक्टिविज्म किया, हमने मार्च निकाले, हमने रैलीज निकाली, हमने सिग्नेचर कैंपेन चलाए, लेकिन नतीजा क्या हुआ? मुजफ्फरनगर का मामला था, हमने प्रोटेस्ट मार्च निकाला, 20,000 सिग्नेचर लिए कम्युनल वायलेंस बिल पास कराने के लिए। हमारी 2 बहनों के साथ फैकल्टी टीचर्स ने हरासमेंट किया, हमने कैंपस को सेंसिटाइज करने के लिए आवाज़ उठाई। आपको पता है क्या हुआ? मैं तारीफ नहीं कर रहा हूँ, हुआ ये कि हम बेबस हो गए, हुआ ये कि हम नाकाम हुए, हुआ ये कि जिस दर्जे की कामयाबी की तवक्को थी, उम्मीद थी, वैसी कामयाबी नहीं मिली। हमारे मार्च लाइब्रेरी कैंटीन से निकले, बाबे सैयद पे जाके खत्म हो गए। बाबे के सैयद के बाहर पूछने वाला कोई नहीं था। ऐसी बेबसी का आलम था, क्योंकि जनरल स्टूडेंट खामोश था, क्योंकि हमारे पास एक स्ट्रांग प्लेटफॉर्म नहीं था। बहुत हुआ तो उर्दू अखबार की सुर्खियों में आ गया और फिर सब खत्म हो गया। सिग्नेचर से लेकर हम दिल्ली गए, हुकूमत के दरवाजे खटखटाते रहे। ऐसा मालूम होता था कि कोई बेबस है जो तुमसे भीख मांगने आया। हमारे पास 22,000 इसी इदारे का सिग्नेचर था, लेकिन उसकी कोई अहमियत नहीं थी। हमें धुतकार दिया गया। बिल आखिर हमसे के रहमान साहब मिले, उन्होंने उसको रख दिया, हुकूमत बदल गई। हमने सोचा कि काश एक स्ट्रांग स्टूडेंट प्लेटफॉर्म होता, काश हम और आप मिलकर के एक अच्छा स्टूडेंट प्लेटफॉर्म बनाते। मेरे ये काश जो है, आज उसका मौका है। एक यूनियन बनने को है, यूनियन के नाम से आपका नाम जुड़ा होता है। जब यूनियन कोई गलत काम करती है, जब हमारे फैसलों के नतीजे में एक गलत यूनियन बनती है, फिर वो बेईमानी करती है, फिर इस इदारे का सौदा करती है, तो हम सबकी बदनामी होती है। आप चाहें या ना चाहें, बिलवास्ता या बिलावास्ता, आपको उसका बदनामी उठानी पड़ती है, क्योंकि वो स्टूडेंट यूनियन होती है। बाहर वाले ये नहीं सुनेंगे कि आजमगढ़ यूनियन थी, बाहर वाले ये नहीं सुनेंगे कि बिहारी यूनियन थी, बाहर वाले ये कतई नहीं सुनेंगे कि यूपी की यूनियन थी। बाहर वाले ये समझते हैं कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट यूनियन थी। यहाँ के तलबा का किरदार ऐसे ही है, यहाँ के कायदीन ऐसे ही, यहाँ से निकलने वाला रहनुमा ही ऐसा है जो इदारे को बेच सकता है। मेरे अजीज भाइयों, ये इदारा बहुत कुर्बानियों के बाद कायम हुआ है। इस इदारे की कुर्बानियों को फरामोश मत करिए। मेरे भाइयों, जिस समाज और माशरे से हम और आप आए हैं, जाके उस समाज और माशरे के में देखिए कैसे कैसे लोग नजरें गड़ा के देखते हैं, टकटकी लगा के देखते हैं। उनकी कैसे कैसे उम्मीदें वाबस्ता है कि शायद यही एक लौता इदारा है जहां से नौजवान निकलेंगे और तब्दीली की बात करेंगे, उनकी रहनुमाई करेंगे। आज भी माइनॉरिटीज को एक्सपेक्टेशन है कि लीडरशिप यहीं से निकलेगी। क्या ऐसी लीडरशिप निकलेगी जो कट्टे और तमंचों की सियासत करती है? क्या ऐसी लीडरशिप निकलेगी जो 1000-2000 के नाम पे अपने ईमान को बेच देती है? क्या आप उनकी उम्मीदों पर पानी फेर देंगे? आप क्या इस तहजीब, इस मिटती हुई तहजीब का गला खुद अपने हाथों से घोट देंगे? क्या आप इस इदारे का मेयार गिरता हुआ देखेंगे और फिर भी एक कदम नहीं उठाएंगे? क्या आप पिछली कुर्बानियों को फरामोश कर देंगे? अगर हाँ है और यही हकीकत है, तो मेहरबानी करके इस हकीकत का इनकार कीजिए, इस हकीकत से नफी कीजिए, उसको रिजेक्ट कीजिए। आगे आइए, आप अपने हाथों से यूनियन बनाइए, आप अपने हाथों से यूनियन चलाइए। मैं कितने मसलों का आपके सामने जिक्र करूं? हजारों मसाइल हैं, किस किस का जिक्र करूं? जिस समाज और माशरे से हम आए हैं, आपको पता है, नफरत की आग में जल रहा है। ये वो अदारा है जहां से उम्मीद की जाती है कि शायद आपस में एक दूसरे से इंटरेक्शन किया जा सकता है, शायद दोनों कम्युनिटी के लोग यहां पर एक दूसरे को समझने की कोशिश कर सकते हैं, शायद ये प्लेटफॉर्म बन सकता है। 5000 से ज्यादा नौजवान टेरर केसेस में अंदर है।
ان کی مائیں, ان کے باپ اور ان کے بچے اس بات کی امید لگاتے ہیں کہ شاید یہ آواز یہاں سے اٹھے گی. میں لا کا اسٹوڈنٹ ہوں, ایک لائر ہے, لیگل ایکٹیوسٹ ہے, تیسرا ستلواج, آپ نے نام سنا ہو. جب ان سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ آپ لوگ کیوں نہیں بولتے ہیں, میں اکیلی لڑتی رہتی ہوں. مجھے امید تھی کہ شاید 28,000 طلبہ حقیقت کے لیے کھڑے ہوں گے. چونکہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی اپنی روایت ہے, چونکہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کو بہت متحرک, بہت ایکٹیو کیمپس مانا جاتا ہے. اس نے ایکسپیکٹیشنز لگائی, میں شرمندہ ہو گیا, میں اسے جواب نہیں دے سکتا. کہ آپ چاہتے ہیں کہ ہم اس سے بتاتے کہ نہیں, ہم پہ کوئی فرق نہیں پڑتا ہے؟ کہ آپ چاہتے ہیں کہ ہم یہ بتاتے کہ اب ہم متحرک نہیں رہے؟ کہ آپ چاہتے ہیں کہ ہماری حرکت کی داستانیں اب ہسٹری بن گئی, وہ تاریخ کا ایک حصہ رہ گئی ہے؟ مہربانی کر کے میرے دوستوں ان باتوں کا خیال رکھیے گا. ملائم سنگھ یادو آنے والے تھے, اس سے پہلے مظفر نگر کے فسادات ہوئے تھے. ہم حکومت کو ذمہ دار سمجھتے تھے, اس میں حکومت خاموش تھی, حکومت کا رویہ غلط تھا. ہم سے کہا گیا کہ بھائی آپ اس کے اگینسٹ پروٹیسٹ مت کیجیے, اس کی مخالفت مت کیجیے, گنگا نہر کالونی مل جائے گی. ہم نے کہا کیا ہمارے ضمیر سے بڑھ کے ہے وہ گنگا نہر کالونی؟ کیا وہ چیخیں آپ کو سنائی نہیں دیتی؟ کیا وہ آہیں آپ کو سنائی نہیں دیتی؟ کتنی مائیں بے اولاد ہو گئی آپ کو دکھا نہیں؟ کتنے بچے یتیم ہو گئے آپ کو دکھا نہیں؟ ہم ایسی ہزار زمین کا نقصان اٹھا سکتے ہیں, لیکن اپنے ضمیر کی فروشی نہیں کر سکتے. جب ہم نے یہ کہا تو سارے علاقائی فرعون ایک طرف ہو گئے, ہمیں دھمکایا, کہا کہ انجام بھگتنے کو تیار رہنا. میں نے کہا کہ وہ آ جائے گا تو وہ زیادہ برا انجام ہوگا اس ادارے کے لیے. تو مجھے مار لو گے, پیٹ لو گے, دھمکا لو گے, مجھے اس بات کا ڈر نہیں. میرے ساتھ پورا ایک گروپ کھڑا تھا, آپ ہی جیسا جنرل اسٹوڈنٹ تھا. وہ یہ چاہتا تھا کہ اس ادارے کا نام برقرار رہے, اس ادارے کا ضمیر اور اس کا جو نام ہے جو بنا ہوا ہے وہ برقرار رہے. ہم اس میں کامیاب تو ہوئے, لیکن بہت جگہ پہ کامیاب نہیں ہوئے. میڈیکل آیا میں, لوگوں نے کہا کہ میڈیکل کالج کے اسٹوڈنٹس ایکٹیو نہیں ہوتے ہیں پالیٹکس, انہیں ان چیزوں سے مطلب نہیں ہے, وہ سیاسی طور پہ متحرک نہیں ہونا چاہتے, وہ پڑھنے لکھنے والے لوگ ہیں. میں نے کہا کہ اگر اس ادارے کا نام بدنام ہوتا ہے تو کیا آپ کا ادارہ نہیں ہے؟ اگر یہاں کی تہذیب مٹتی ہے تو کیا وہ آپ کی اپنی تہذیب نہیں مٹے گی؟ اگر یہاں پر ہمارے ہاتھوں سے ہماری قربانیوں کی فراموشی ہوتی ہے تو کیا وہ آپ کے لیے قربانیاں نہیں ہیں؟ میں یہ سوال کرتا ہوں کہ آپ کے ہزاروں مسائل ہیں. مجھ سے کسی نے کہا کہ انیٹومی میں یہاں کیڈیور نہیں ملتا. میں نے کہا آپ نے گلا تو کیا, لیکن آپ نے اس کا حل نہیں ڈھونڈا. ایک اچھا اسٹوڈنٹ پلیٹ فارم ہوتا تو یہ کوئی بہت مشکل کام نہیں. مجھ سے کسی نے کہا کہ یہاں کی انتظامیہ اتنی چور ہے, یہ ایک پیئر آف گلوز نہیں دیتی ہے, وہ اس کو مشکل پڑتا ہے. میں نے کہا کہ آپ نے گلا تو کیا, لیکن آپ نے ایک اچھا اسٹوڈنٹ پلیٹ فارم بنانے کی کوشش نہیں کی. ایسے بہت سارے ایشوز ہیں جو شاید مجھے پتا بھی نہیں ہو, کیونکہ میں یہاں کے اسٹوڈنٹ نہیں ہوں. بہت لوکلائزڈ ایشوز ہیں, لیکن وہ سب حل ہو سکتے ہیں جب آپ اور ہم جیسے پڑھنے لکھنے والے لوگ, سوچنے سمجھنے والے لوگ, سنسیئر لوگ سیاست کی باغ ڈور اپنے ہاتھ میں سنبھالیں گے. میرے بھائیوں, بہت بدنامی اٹھا لی. اگر اب بھی خاموش رہے اور وہ بیڑیاں اتنی مضبوط اب بھی رہیں کہ ہم آگے نہیں نکل کر آئے, تو یاد رکھیے کہ زمانہ ساتھ چھوڑ دے گا اور وقت ہاتھ سے نکل جائے گا, چیزیں ہاتھ سے نکل جائیں گی. پھر سوائے دکھڑا رونے کے, نوحہ گنگنانے کے, تازیانے پٹنے کے اور کچھ نہیں بچے گا. میرے بھائیوں, مہربانی کر کے, میں آپ سے یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ مجھے ووٹ دیجیے, لیکن ان چیزوں سے اٹھ کر کے سیاست میں آئیے. سیمینار اور لائبریری سے باہر آپ کو آنا پڑے گا. آپ اس سیاست کی باغ ڈور سنبھالیے. اس ادارے کا سوال ہے, آپ کے اور میرے کالج کا سوال ہے, اس کے اسٹینڈرڈ کا سوال ہے, اس کی نام اور بدنامی کا سوال ہے, اس کے وقار کا سوال ہے. مل جل کر سیاست کیجیے, علاقائیت سے, مذہبیت سے, ان تمام چیزوں سے اٹھ کر کے ایک بار سوچیے. اور بالخصوص جس قوم و ملت سے آئے ہیں, اس کی حالت, اس کی صورتحال کو دیکھیے, اس کی توقعات, اس کی امید, اس کی ایکسپیکٹیشنز پہ غور کیجیے. تب آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ آپ کے اوپر کتنا بڑا برڈن ہے, آپ کے اوپر کتنی بڑی ذمہ داری کا بوجھ ہے. آپ کو آنا پڑے گا. ہم اور آپ مل کے ایک اچھا اسٹوڈنٹ پلیٹ فارم بنا سکتے ہیں. اور اگر آپ آج بھی نہیں آئے, اب بھی نہیں آئے, تو پھر وہی لوگ آگے آئیں گے, پھر وہی بتائیں گے کہ سیاست کیسی ہوتی ہے, پھر وہی ہماری بدنامی کرائیں گے. ہم دکھڑے روتے رہیں گے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ معاف کر دیے جائیں گے؟ کہ آنے والی جنریشن جب گلا کرے گی کہ پچھلی جو جنریشن تھی, پچھلے جو لوگ تھے, وہ ان کے کارناموں کی وجہ سے یہ ادارہ ختم ہو گیا, تو کیا آپ سوچتے ہیں کہ وہ صرف ان سے گلا کرے گی؟ وہ ہم سے گلے کرے گی, ہم سے شکایتیں کرے گی, اس سے رسوائی ہم سے ہوگی. یاد رکھیے کہ آنے والی جنریشن کے لیے شاید صرف یہی ادارہ ہوگا جہاں اسے ایک لوتا کلچرل اسپیس ملے گا. میں غلط نہیں کہہ رہا ہوں, آپ اس بات کا خیال رکھیے گا. آپ اس کے اسپیس کو, اس کی راحتوں کو تنگ مت ہونے دیجیے گا.
ورنہ زمانہ بھی معاف نہیں کرے گا، اور جس دن انصاف ہوگا اس دن میں معاف نہیں کیے جائیں گے۔ کیا ہم کمزور ہیں؟ ایک کینڈیڈیٹ نے پوسٹر بنایا، ووٹ فار اسٹرانگ کینڈیڈیٹ۔ کیا ہم کمزور ہیں؟ کیا ہم اور آپ کمزور ہیں؟ جنرل اسٹوڈنٹس کمزور ہیں؟ جو سنسیئر ہیں، جو بھلائی چاہتے ہیں، جو بہتری کا سوچتے ہیں، وہ کمزور ہوتے ہیں۔ ہمارے پاس کٹے اور تمنچے نہیں ہیں تو ہم کمزور ہیں؟ ہمارے پاس علم ہے، ہمارے پاس کتابیں ہیں، ہمارے پاس قلم ہے، ہمارے پاس آواز ہے، ہمارے پاس احساسات ہے، ہمارے پاس درد ہے۔ کیا ہم کمزور ہیں؟ ہمیں جواب دہی کا بھی احساس ہے۔ آنے والے زمانے میں بھی جواب دہ ہم ہوں گے، آنے والی نسلوں کے سامنے بھی جواب دہ ہم ہوں گے۔ جس سماج اور معاشرے سے آئے ہیں اس کی امیدوں کے آگے بھی جواب دہ ہم ہوں گے۔ شاید یہ جواب دہی کا احساس میری سب سے بڑی طاقت ہے۔ اس کے آگے میں اپنی جان قربان کر دوں، اور میں اپنی بات نہیں کر رہا ہوں، میں توقع کرتا ہوں کہ آپ بھی کریں گے۔ آپ انہیں سمجھائیے، آپ انہیں بتائیے۔ مجھے کوئی بیر نہیں ہے، مجھے ان سے کوئی نفرت نہیں ہے، میرے سامنے آئے میں ان سے ہی بات کرنا چاہتا ہوں، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ بتائیں، آپ سمجھائیں کہ یہاں کا جنرل اسٹوڈنٹ ان تمام چیزوں پر غور کرتا ہے، ایک بہتر سیاست کرنا چاہتا ہے، اس ادارے کو لے کر کے سنسیئر ہے، یہاں کی مٹتی ہوئی تہذیب، یہاں کے بلکتے ہوئے تمدن کو لے کر کے سنسیئر ہے۔ ان باتوں کا خیال رکھیے گا، اس کے بعد فیصلہ کیجیے گا۔ آپ مجھے ووٹ دیں نہ دیں، جو اللہ کو منظور ہوگا وہ ہوگا، لیکن مہربانی کر کے سیاست میں ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کیجیے، سیاست کی باغڈور اپنے ہاتھ میں لینے کی کوشش کیجیے۔ آپ آگے نہیں آئیں گے تو پھر وہی کچھ ہوتا رہے گا جو ہم نے اور آپ نے پہلے دیکھا ہے۔ میرے پاس کوئی کنسولیڈیٹڈ ووٹ نہیں، میرے پاس 1500 ووٹ پہلے سے رکھا ہوا نہیں ہے، اور مجھے ویسا ووٹ چاہیے بھی نہیں، لیکن میرے پاس میرے پیغام ہے، میرے پاس میرا آئیڈیا ہے، میرے پاس ہمارا درد ہے، میرے پاس میرے جذبات ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر میرے جذبات سے آپ کنونسڈ ہیں، آپ متاثر ہیں، تو آپ ہی میرے کیمپینر ہیں، آپ ہی میرے سپورٹر ہیں، آپ ہی میرے ووٹر ہیں۔ ایک بات اور واضح کر دوں، عبداللہ عزام کی کوئی حیثیت نہیں، آپ مہربانی کر کے میرے نام پہ ووٹ مت مانگیے۔ عبداللہ عزام اکیلے اس دنیا سے آیا تھا، اکیلے اس دنیا سے چلا جائے گا۔ اگر تھوڑا بہت بول لیتا ہے تو یہ بھی کسی کا دیا ہوا ہے، میرا کچھ بھی نہیں، لیکن میں اپنے خیالات کی قدر کرتا ہوں۔ میں نے جو باتیں آپ کے سامنے رکھی اس کی قدر کرتا ہوں۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ عبداللہ عزام کے نام پہ مت جمع ہوئیے، ان خیالات اور ان باتوں کے نام پہ جمع ہوئیے، غور کیجیے گا، ان باتوں کو، ان خیالات کو عام کیجیے گا، اسی بنیاد پہ سیاست کیجیے گا، اسی بنیاد پہ الیکشن بنائیے گا۔ عبداللہ عزام کی کوئی حیثیت نہیں، میں یہ نہیں چاہتا ہوں کہ آپ میرے نام پہ ووٹ مانگیں۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ عبداللہ عزام کا نام مٹ جائے، لیکن یہ خیالات کا تحفظ ہو جائے، یہ باتیں بچ جائیں، یہ تہذیب مٹنے سے بچ جائے، یہ ادارے کا معیار رک جائے، اس میں تبدیلی، اس میں ارتقا ہو، یہ ادارہ رہنمائی پیدا کرے، یہ ادارہ قائدین کی ایک جماعت پیدا کرے۔ میں انہی گزارشات کے ساتھ آپ سے ایک اور گزارش کرتا ہوں کہ میرے حق میں دعا فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ میرے ارادوں کی حفاظت کرے، اللہ تعالیٰ مجھے کچھ بہتر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ بھی دعا کیجیے گا کہ اگر اس بات کا ڈر ہے کہ اگر میں اقتدار میں آتا ہوں، اگر میری جیت ہوتی ہے اور میں اپنے راہ سے بھٹک جاتا ہوں، تو یہ بھی دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے مت جتائے، مجھے جیتنے کا کوئی شوق نہیں۔ یہ بھی دعا کیجیے گا، اپنی نمازوں میں کیجیے گا، اپنے دل سے کیجیے گا، لیکن پلیز مہربانی کر کے کھل کے سامنے آئیے۔ آپ کا آنا ضروری ہے، آپ کو اس کی باغڈور سنبھالنی ہوگی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اگر میری باتوں سے اتفاق ہے تو میرا ساتھ دیجیے گا، ان خیالات کا ساتھ دیجیے گا، ایک اچھی یونین بنانے میں ہمارا تعاون، ہماری مدد کیجیے گا۔ عبداللہ عزام، السلام علیکم۔